बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा से रिवायत है, आपने फरमाया, जब हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम के विसाल का वक़्त करीब आया तो हुजरा मुबारका में बहुत से लोग मौजूद थे। उनमें हज़रत उमर बिन ख़त्ताब भी थे। हुज़ूर ने फरमाया, आओ मैं तुम लोगों के लिए एक तहरीर लिख दूं ताकि इसके बाद तुम ना बहको। हज़रत उमर ने कहा, इस वक़्त हुज़ूर को बीमारी की तकलीफ़ ज़्यादा है। हमारे पास अल्लाह का कुरआन है, वही अल्लाह की किताब तुम्हारे लिए काफ़ी है। यानी हज़रत उमर ने वहाँ मौजूद सहाबा को मुखातब करते हुए यूँ फरमाया। बस हुजरा में मौजूद अफराद में इख्तिलाफ हो गया, क्योंकि बाज़ कहते थे कि हुजूर के पास लिखने का सामान रख देना चाहिए, और बाज़ों ने हज़रत उमर ही की बात को तरजीह दी कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस हालत में मुशक्क़त में नहीं डालना चाहिए। चुनाचे जब लोगों में बातें बढ़ी और इख्तिलाफ ज़्यादा हो गया कि कलम दवात दिया जाए या नहीं, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबको फरमाया, तुम लोग मेरे पास से उठ जाओ। इसी ज़िमन में एक और रिवायत हज़रत सईद बिन जुबैर रज़ी अल्लाह अन्हो से मरवी है। आप कहते हैं, हज़रत इब्ने अब्बास ने फरमाया, विसाल से कबल जुम्मे रात के दिन जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दर्द ज़्यादा हो गया, तो आपने फरमाया, मेरे पास शाना की हड्डी लाओ, मैं तुम्हारे लिए एक तहरीर लिख दूं, ताकि इसके बाद तुम लोग कभी ना बहको। यहाँ लोगों ने आपस में इख्तिलाफ किया और नबी के पास इख्तिलाफ मुनासिब नहीं। बस कई लोगों ने कहा, क्या हुजूर का वक्त विसाल है जो यूं फरमा रहे हैं? ये हुजूर से दरियाफ्त फरमा लेते हैं। बाज़ों ने कहा, हुजूर आप इस हालत में क्या लिखना चाहते हैं? हुजूर ने फरमाया, मुझे मेरे हाल पर छोड़ दो कि जिसकी तरफ तुम लोग मुझे बुला रहे हो मैं उससे बेहतर हूँ। बस आपने तीन बातों की वसीयत फरमाई। अव्वल, मुशरिकीन को जजीरा अरब से निकाल दो। दोम, एलचियों को इनाम दो जैसा कि मैं देता था। ये फरमाया और आप खामोश हो गए, या रावी कहते हैं मैं भूल गया था। प्यारे नाजरीन, ये दोनों सही रिवायात वाक़या किरतासो कलम की तरफ इशारा करती हैं कि जिस वाक़े को लेकर बाज़ लोग अमीरुल मोमिनीन हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के पाकीज़ा किरदार पर कीचड़ उछालना अपना दीनियो दुनियावी फरीज़ा समझते हैं। किरतास के मौका पर मौजूद सभी सहाबा किराम को छोड़कर जो फ़कत हज़रत उमर फ़ारूक पर एतराज़ात किए जाते हैं, वो कुछ इस तरह हैं। अव्वल, हज़रत उमर ने हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान को रद्द किया, हालांकि हुज़ूर का हर कौल वही खुदा होता है। दूसरे ये कि आपने हुज़ूर की तरफ हज़ियान की निस्बत की, यानी ये जो हुज़ूर फरमा रहे थे कि कागज़ कलम लाओ ताकि मैं लिख दूं, ये उस वक़्त हुज़ूर बे इख्तियारी में यानी जुनून में बोल रहे थे। हालांकि किसी नबी को जुनून नहीं हो सकता और ना ही वो बहकी बहकी बातें कर सकते हैं। फिर हुजूर के सामने लोगों ने शोरो गुल किया और यहाँ तक कि उनकी आवाज़ हुजूर की आवाज़ से बुलंद हो गई, और ये सब नेकियां बर्बाद होने की अलामत है। चौथे ये कि हज़रत उमर ने लिखने का सामान ना देकर मुसलमानों की हक तलफी की है। अगर हुजूर को सामान दे दिया जाता तो मुसलमान गुमराही से महफूज हो जाते। दोस्तों, ये वाक़या बयान करके हज़रत अमीरुल मोमिनीन उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु पर दर्ज बाला एतराज़ात बड़ी शिद्दत से बयान किए जाते हैं, जो कि दर हकीकत बातिल, बेबुनियाद और मनगढ़ंत हैं। क्योंकि ये काम सिर्फ हज़रत उमर ने नहीं किया, बल्कि दूसरे सहाबा भी इसमें बराबर के शरीक थे, जो कि उस वक़्त हुजरा मुबारका में मौजूद थे। दरअसल इस मामले में वहाँ मौजूद सहाबा दो गरोहों में तकसीम हो गए थे।
انہی صحابہ میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیارے چچا حضرت سیدنا عباس رضی اللہ عنہ اور امیر المومنین سیدنا حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم بھی موجود تھے۔ تو اگر یہ مان لیا جائے کہ انہوں نے بھی حضرت عمر کی موافقت کی تھی اور لکھنے کا سامان فراہم نہیں کیا تھا، تو یہ سارے اعتراضات آپ دونوں حضرات پر بھی عائد ہوتے ہیں۔ لیکن اگر یہ لوگ لکھنے کا سامان لانے کی تائید میں تھے اور حضرت عمر کی مخالفت کر رہے تھے، تو اس صورت میں حضور کی بارگاہ میں آواز بلند کرنے اور روکنے والوں کے سبب رک جانے، یعنی لکھنے کا سامان حاضر نہ کرنے کا الزام ان دونوں حضرات پر بھی عائد ہوتا ہے کہ ان لوگوں نے لکھنے کا سامان کیوں نہ پیش کر دیا۔ اور پھر یہ واقعہ جمعرات کے دن ہوا اور حضور علیہ الصلاۃ والسلام کا وصال مبارک دوشنبہ یعنی پیر کو ہوا، تو ان درمیانی دنوں میں فرصت کا کافی موقع تھا، یعنی حضرت عباس و حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہم ان درمیانی دنوں میں لکھنے کا سامان فراہم کر سکتے تھے، جو کہ آپ نے بھی نہ کیا۔ لہٰذا یہ ماننا پڑے گا کہ آپ حضرات نے بھی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مرض کی شدت دیکھ کر حضور کو لکھنے کا سامان مہیا کر کے مزید تکلیف دینا مناسب خیال نہ کیا، جیسا کہ حضرت عمر نے لکھنے کا سامان دینے کی مخالفت کی تھی۔ محدثین کرام اور علماء عظام بیان کرتے ہیں، یہ کہنا بھی غلط ہے کہ لکھنے کا سامان مہیا کرنے کا حکم صرف حضرت عمر کے لیے خاص تھا، کیونکہ حضور نے فرمایا تھا، یعنی تم لوگ میرے پاس کاغذ لاؤ، یعنی یہ حکم سب کے لیے یکساں تھا اور وہاں موجود تمام صحابہ کرام میں سے کوئی بھی اس کی تعمیل کر سکتا تھا۔ لیکن 4 دنوں میں کسی ایک نے بھی لکھنے کا سامان مہیا نہ کیا، تو کیا اس کا الزام حضرت عمر اکیلے پر ہی عائد کیا جائے گا؟ محترم ناظرین، جہاں تک یہ بیان کیا جاتا ہے کہ حضرت عمر فاروق نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان عالی شان کا رد کیا تھا، تو اس کا جواب یہ ہے کہ اس وقت حضور بیماری کی شدت کی وجہ سے سخت درد میں مبتلا تھے، اور حضرت عمر نے آپ کے آرام و راحت کا خیال کیا کہ حضور اس حالت میں امت کی خاطر مزید محنت و مشقت میں نہ پڑیں۔ یعنی دیکھا جائے تو یہ حضرت عمر کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کمال محبت کی دلیل تھی، کیونکہ ہر شخص اپنے عزیز بیمار کو محنت و مشقت میں پڑنے سے ہر ممکن بچانے کی کوشش کرتا ہے، اور خاص کر جب کوئی بزرگ اگر کسی وقت بشدت مرض میں مبتلا ہو اور حاضرین کے فائدے کے لیے کچھ اٹھانا چاہتا ہو، تو کوئی بھی اسے گوارا نہیں کرتا۔ لہٰذا جب حضرت عمر نے دیکھا کہ حضور کو شدت مرض میں مشقت اٹھانا پڑے گی، جس سے مرض میں مزید شدت آنے کا خطرہ ہے، تو آپ نے از راہ محبت یہ گوارا نہ کیا اور بلحاظ ادب حضور کو خطاب نہ کیا، بلکہ لوگوں کو کتاب اللہ کا حوالہ دیتے ہوئے بات کی، جس کے بارے علماء کرام لکھتے ہیں کہ اس معاملے میں عقل مندوں کے نزدیک حقیقت میں حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی باریک بینی ہے، جو لائق صد تعریف ہے، کیونکہ اس واقعے سے قریباً 3 ماہ قبل دین کی تکمیل والی آیت نازل ہو چکی تھی۔ علاوہ بری حضرت عمر نے حضور کے فرمان کا رد نہیں کیا، جیسا کہ روایات میں حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کے حوالے سے بھی 4 ایسی روایات ملتی ہیں کہ جس میں آپ نے حضور کے حکم پر منو ان عمل نہ فرمایا، جس کی تفصیل ہم اپنی آئندہ ویڈیو میں بیان کریں گے۔ دعا ہے رب العالمین ہمیں دین اسلام کی صحیح سمجھ بوجھ عطا فرمائے، آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔